दोस्तों, क्या आपने कभी किसी ऐसी जगह जाने का ख्वाब देखा है जहां कुदरत के रंग बिखरे हों, पहाड़ों की बुलंदी दिल को छू ले, झीलों का सुकून रूह को ताजगी दे और हर मंजर ऐसा लगे जैसे किसी जादुई दुनिया का हिस्सा हो? अगर हाँ, तो आपको कहीं और नहीं बल्कि पाकिस्तान आना चाहिए। पाकिस्तान जो अपनी फितरी खूबसूरती, तारीखी मकामात और शानदार कुदरती मनाजिर की वजह से दुनिया भर में मशहूर है, सियाहों के लिए एक ख्वाबों की सरजमीन है और शुमाल की बर्फपोश चोटियाँ, झीलों की मौजें, सरसब्ज वादियाँ और तारीखी मकामात, ये सब कुछ पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाते हैं जो कुदरत के हुस्न से माला माल है। अगर पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले खूबसूरत मकामात के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम आपको पाकिस्तान के उन हैरत अंगेज मकामात के बारे में बताएंगे जहां हर साल लाखों सियाह कुदरत के शाहकार देखने आते हैं। वीडियो के आखिर में हम आपको एक ऐसा राज भी बताएंगे जो शायद आपको हैरान कर दे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। नंबर 1, वादी हुंजा, जन्नत का नज़ारा। अगर आप कुदरती हुस्न, बर्फ पोश पहाड़ों और सुकून भरी वादियों के दीवाने हैं तो वादी हुंजा आपके लिए किसी जन्नत से कम नहीं। गिलगित बिल्तिस्तान में वाक़ई ये वादी अपनी कुदरती खूबसूरती, खुशगवार मौसम और मेहमान नवाज लोगों की वजह से दुनिया भर के सियाहों को अपनी तरफ खींचती है। यहाँ आपको देखने को क्या क्या मिलेगा। अलतत और बलतत किले, सैकड़ों साल पुरानी ये तारीखी इमारतें हुंजा की शान है। राका पोशी व्यू पॉइंट, जहाँ से आप 7,788 मीटर बुलंद बर्फ पोश राका पोशी पहाड़ का दिलकश नज़ारा कर सकते हैं। अताबाद झील, 2010 में एक लैंडस्लाइड के बाद बनने वाली ये झील सियाहों के लिए एक ख्वाब जैसी जगह है। पसूकूंस, मखरूती शक्ल के ये पहाड़ हुंजा की पहचान है और फोटोग्राफी के शौकीन अफराद के लिए बेहतरीन मकाम है। खंजरा पास, दुनिया की सबसे बुलंद पक्की सड़क जो पाकिस्तान और चीन को जोड़ती है और यहाँ का मौसम और नज़ारे बेमिसाल हैं। वादी हुंजा में गर्मियों में खुशगवार और सर्दियों में बर्फबारी का नज़ारा देखने को मिलता है, जो इसे हर मौसम में एक परफेक्ट सियाहती मकाम बनाता है। अगर आपने अभी तक हुंजा को नहीं देखा तो समझे आपने कुदरत की सबसे हसीन तस्वीर नहीं देखी। नंबर 2, सवात, मशरिक का स्विट्जरलैंड। सवात, जिसे मशरिक का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है, पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सियाहती मकामात में से एक है। खैबर पख्तूनख्वा में वाक़ई ये वादी अपनी सरसब्ज पहाड़ों, झीलों, बहते दरियाओं और बर्फ से ढकी चोटियों की वजह से दुनिया भर के सियाहों को अपनी तरफ मतवज्जा करती है। यहाँ आपको देखने को क्या क्या मिलेगा। मालम जब्बा, पाकिस्तान का सबसे मशहूर स्काई रिजर्व, जहाँ आप बर्फ में खेलने और केबल कार के जरिए हैरत अंगेज नज़ारों का लुत्फ उठा सकते हैं। कालाम वादी, बर्फ पोश पहाड़ों और घने जंगलात से घिरी हुई ये वादी सवात का सबसे दिलकश मकाम है। महडूड झील, ये झील हरे भरे पहाड़ों के दरमियान वाक़ई है और इसका नीला पानी जन्नत का नज़ारा पेश करता है। बहरीन, दरियाए सवात के किनारे वाक़ई ये खूबसूरत इलाका अपने ठंडे मौसम और पुरकशिश मनाजिर के लिए मशहूर है। फिजा घट, सवात का दाखिली दरवाज़ा कहलाने वाला ये मकाम अपनी खूबसूरती और तारीखी अहमियत की वजह से मशहूर है। सवात में हर मौसम में एक मनफरद दिलकशी होती है। गर्मियों में सब्ज़ा और सर्दियों में बर्फबारी इस वादी को एक ख्वाबनाक मकाम बना देती है। अगर आपको फितरत के करीब जाना है और चंद दिन पुरसकून माहौल में गुजारने हैं तो सवात से बेहतर कोई जगह नहीं। नंबर 3, नारान कागान, जादुई वादियाँ। नारान और कागान पाकिस्तान की सबसे मशहूर सियाहती वादियाँ हैं जो अपनी दिलकश झीलों, पहाड़ों, बहते झरनों और ठंडी हवाओं की वजह से मशहूर हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मानसहरा ज़िले में वाक़ई ये इलाके गर्मियों में सियाहों के लिए जन्नत की हैसियत रखते हैं। यहाँ आपको क्या क्या देखने को मिल सकता है। झील सैफल मलूक, बर्फ पोश पहाड़ों के दरमियान वाक़ई ये झील एक जादुई मंजर पेश करती है और इससे वाबस्ता परियों की कहानियाँ इसे मज़ीद पुरकशिश बनाती हैं। लाला जार, रंग बिरंगे फलों से भरी ये चरागाह
ناران کی سب سے خوبصورت جگہوں میں سے ایک ہے۔ بابوسر ٹاپ 13,690 فٹ بلند یہ مقام ناران کاغام کا بلند ترین پوائنٹ ہے، جہاں سے پورا علاقہ جنت کا منظر پیش کرتا ہے۔ دودھی پت سر جھیل ایک چھپی ہوئی جنت جسے دیکھنے کے لیے ٹریکنگ کرنا پڑتی ہے، لیکن وہاں پہنچ کر ایسا لگتا ہے جیسے وقت تھم گیا ہو۔ شگران اور پیالہ جھیل سرسبز میدانوں اور نیلگوں پانی کی جھیلوں کے ساتھ یہ مقامات فوٹوگرافی کے شوقین افراد کے لیے بہترین مقام ہے۔ ناران اور کاغان میں آپ کو ہر موڑ پر قدرت کے حسین شاہکار نظر آئیں گے۔ اگر آپ نے ان جادوئی وادیوں کا دورہ نہیں کیا تو آپ نے پاکستان کی اصل خوبصورتی کو ابھی تک نہیں دیکھا۔ نمبر 4 سکردو گلگت بلتستان میں واقع سکردو پاکستان کے سب سے خوبصورت اور حیرت انگیز مقامات میں شمار ہوتا ہے۔ بلند و بالا برفانی پہاڑ، فیروزی جھیلیں، قدیم قلعے اور دلکش وادیاں سکردو کو ایک خوابناک مقام بنا دیتی ہیں۔ یہاں کی سحر انگیز خوبصورتی دیکھ کر ہر سیاح مبہوت رہ جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسے جنت کے دروازے کا نام دیا جاتا ہے۔ یہاں آپ کو دیکھنے کو کیا کیا مل سکتا ہے۔ شنگریلا ریزرو یہ جگہ زمین پر جنت کے نام سے مشہور ہے، جہاں پرسکون جھیل اور سرسبز مناظر ہر کسی کا دل موہ لیتے ہیں۔ اوپری کچورا جھیل نیلگوں پانیوں کی یہ جھیل بلند پہاڑوں کے درمیان قدرت کا ایک حسین شاہکار ہے۔ دیوسائی نیشنل پارک دنیا کے دوسرے بلند ترین میدان، جہاں جنگلی حیات، رنگ برنگے پھول اور برف سے ڈھکی چوٹیاں ایک جادوئی نظارہ پیش کرتی ہیں۔ شگر قلعہ ایک تاریخی قلعہ جو اب ایک لگژری ہوٹل میں تبدیل ہو چکا ہے، اور اس کی منفرد ساخت اسے ایک مشہور سیاحتی مقام بناتی ہے۔ سد پارہ جھیل برفانی پانی سے بنی یہ دلکش جھیل شہر کے قریب واقع ہے اور ہر سال ہزاروں سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ نمبر 5 مری پہاڑوں کی ملکہ پاکستان کے خوبصورت سیاحتی مقامات میں مری کو ایک خاص مقام حاصل ہے۔ اسے پہاڑوں کی ملکہ کہا جاتا ہے، اور یہاں کی برف باری، سرسبز پہاڑ اور دلکش وادیاں اسے سیاحوں کے لیے جنت بنا دیتی ہیں۔ اسلام آباد سے صرف چند گھنٹوں کی مسافت پر واقع ہونے کی وجہ سے یہ پورے سال لوگوں سے بھرا رہتا ہے، خاص طور پر سردیوں میں جب یہاں برف باری کا دلکش نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ مال روڈ مری کا سب سے مشہور اور مصروف ترین علاقہ، جہاں مختلف ہوٹلز، ریسٹورنٹس اور شاپنگ سٹورز موجود ہیں۔ چیئر لفٹ اور کیبل کار کے ساتھ خوبصورت پہاڑی نظارے جو سیاحوں کے لیے ایک ناقابل فراموش تجربہ فراہم کرتے ہیں۔ ایوبیا نیشنل پارک ایک سرسبز جنگل، جہاں آپ جنگلی حیات کو قریب سے دیکھ سکتے ہیں اور ہائکنگ سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ مری کی خوبصورتی، اس کا خوشگوار موسم اور یہاں کی برف باری ہر سال ہزاروں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ تو یہ تھے پاکستان میں موجود کچھ خوبصورت ترین مقامات جو پاکستان کی سیاحت کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ آپ کو ان میں سے کون سا سب سے اچھا لگا، ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل رضوان نالج فیکٹری کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔